अमीन उल हक साहब, आपसे भी मैं जानना चाहूंगा, इसमें जो पहला पॉइंट है कि सर्कमस्टेंसेस और वो वजूहात जाननी है कि क्यों एक सियासी जमात ने अपना रूट रैली का तब्दील किया प्रेस क्लब से सीएम हाउस की तरफ और उन होटल्स की तरफ जहां पे बैनुल-अक़वामी क्रिकेट प्लेयर्स ठहरे हुए थे। और आपने सुना वजीर इत्तलात सिंध बता रहे हैं कि थ्रेट अलर्ट थे। वजीर दाखिला शेख रशीद साहब इस हवाले से उन्होंने बिल्कुल बजा हवाला दिया कि वो थ्रेट अलर्ट्स का जिक्र कर रहे हैं। पाकिस्तान में क्रिकेट को, जैसे सईद गनी साहब ने कहा, कि टारगेट किया जाता रहा है। तो ये पॉइंट नंबर 1 है इसका। इस हवाले से आपकी जमात की जो लीडरशिप थी, क्या उनको ये एहसास था कि जैसे सईद गनी साहब कह रहे हैं कि शायद इसको कोई मिसक्रेंट इस्तेमाल भी कर सकते थे? मैं अर्ज कर देता हूँ अरशद भाई, पीएसएल को बुनियाद बनाकर सिंध हुकूमत अपनी गैर कानूनी, गैर अखलाकी, गैर जमहूरी अमल से छुपने की कोशिश ना करे। एमकेएम पाकिस्तान क्या कहती है? एमकेएम पाकिस्तान वाज़ा तौर पर ऐलान करती है और करती चली आई है। माजी में पिछले कई सालों से कराची में इवेंट हो रहा है कि यस, पीएसएल मेरा इवेंट है, एमकेएम का इवेंट है। कराची किंग, लाहौर कलंदर मेरी टीम है। बाबर आजम, सरफराज कम, मुझ समेत हजारों लोग इस शहर कराची में फैन हैं। हम जब ये, जैसे मैं अर्ज कर रहा था, कमिश्नर साहब मेरे पास आए और उन्होंने यही अल्फाज अदा किए। मैंने उनसे क्या अर्ज की कि मैं आपके साथ अपने तमाम एमपीएस, 21 एमपीएस, 7 एमएनएस इंक्लूडिंग माई सेल्फ और दोनों सेनेटर लेकर गेट पे चला जाता हूं। जो भी गाड़ियां निकलती हैं हम उसे फैसिलिटेट करेंगे। और उससे पहले क्या हुआ, जब हम सीएम हाउस पे पहुंचे तो उस वक्त जो इंतजामी कमेटी बैठी थी, जो पुलिस अफसरान थे, उन्होंने हमसे क्या अर्ज किया था कि आप सीएम हाउस के गेट को बंद ना करें, बराए मेहरबानी 20 फुट पीछे चले जाए। हमने बगैर मेकिंग एनी आर्गुमेंट हमने 20 फुट पीछे की तरफ आ गए ताकि इनके गेट का आने और जाने का रास्ता ना रुके। मैं समझता हूं ये मुनासिब जो छुपने की कोशिश की जा रही है, ये नहीं होना चाहिए। दूसरी बात आपने राउट के हवाले से की। देखिए, एमकेएम पाकिस्तान गुज़श्ता 2 महीने से सही, मैंने बात नहीं की, ये उसमें इंक्वायरी के टीआरएस में पहला पॉइंट है ये जी। मैं और सईद भाई ने, सर मेरा इशारा सईद गनी साहब की तरफ, सर नॉट आपकी तरफ, जो बात की कि राउट के हवाले से एमकेएम 2 महीने से मसलसल पूरे अर्बन सिंध के अंदर और जैसे रूरल सिंध के अंदर मुजाहरा करती चली आ रही है। खवातीन का भी मुजाहरा किया गया, किसी एक जगह पर भी एक पत्थर नहीं पड़ा, किसी एक जगह पर किसी गाड़ी की विंड स्क्रीन नहीं तोड़ी गई। हमने इंतहाई पुरअमन मुजाहरा किया। कल भी है, जब हम शहर फैसल पे चलना शुरू हुए, हमने 5 किलोमीटर का फासला तय करके पहुंचे, किसी जगह पर भी कोई रुकावट नहीं डाली गई। हाँ, बिल्कुल ये बात दुरुस्त है कि पिछले 2 महीने से एमकेएम के कारकुनान, बल्कि पूरा शहरी सिंध, पूरा सिंध जिसे कहते हैं, मां सवाए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को छोड़ के तमाम सियासी पार्टियां इस लोकल गवर्नमेंट एक्ट के खिलाफ है, वो मुजाहरा करते चल जा रही। यस, एमकेएम के कारकुनान में शहरी सिंध के अंदर शदीद गम गुस्सा पाया जाता था। वो मेरा ख्याल है चीफ मिनिस्टर गए। चीफ मिनिस्टर क्या मेरा शहर, मेरा चीफ सीएम हाउस नहीं है? आईनी, कानूनी और जमहूरी हक को इस्तेमाल किया एमकेएम पाकिस्तान ने और चीफ मिनिस्टर हाउस के सामने अपना फरियाद लेकर पहुंची है। होना क्या चाहिए था कि सियासी तरीके का इख्तियार होना चाहिए था। ये सईद गनी साहब मेरा ख्याल फरमा रहे हैं कि यस, हम अगर घंटे, 2 घंटे, 3 घंटे बैठ जाते तो क्या हो जाता, लेकिन हमें बैठने नहीं दिया गया। सिर्फ 45 मिनट, आई रिपीट, सिर्फ 45 मिनट से लेकर 1 घंटे के अंदर ये बर्दाश्त नहीं हुआ। उन्होंने जो हाई हैंडेडनेस इस्तेमाल किए, मेरा ख्याल आपके टीवी समेत पूरे पाकिस्तान के अवाम ने देखा। तमाम सियासी पार्टियों ने इसकी मजम्मत की है, तमाम ह्यूमन राइट्स तंजीमों में मजम्मत किया और आज तो जिसे कहते हैं कि ह्यूमन राइट्स कमीशन ने भी इसकी मजम्मत की। बिल्कुल ठीक है। मैं सईद गनी साहब से जानना चाहूंगा, इसमें जो इंक्वायरी है सईद गनी साहब, पॉइंट नंबर 4, 5 और 6, ये फोर्स के इस्तेमाल के हवाले से, जिसमें मोहम्मद असलम उनकी डेथ भी हो गई, एमपीएस सदाकत हुसैन साहब, उनके भी मिस हैंडल किया गया, खवातीन के ऊपर प्रोटेस्टर्स, वुमेन प्रोटेस्टर्स, उनके ऊपर भी फोर्स इस्तेमाल की गई। तो ये तीनों चीजें जो हैं, इन पे रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स होगी बाकायदा तौर पे, या कि सिर्फ इसकी वजूहात ही जानी जाएंगी? देखिए भाई, एक तो मैं इस बात को मैं पहले दिन से कह रहा हूँ, कल से कह रहा हूँ कि जो वाकया हुआ वो नहीं होना चाहिए था। और मैं समझता हूँ कि ये नामुनासिब बात है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत में इस किस्म की चीज हो, लेकिन मैंने आपको वजूहात और मजबूरी बताई कि ये क्यों हुआ, जो इसके असबाब थे वो मैंने बैकग्राउंड आपको बताया। अच्छा, बाकी जितनी चीजें हैं, जाहिर है कि ये इल्जामात भी हैं, कुछ फुटेजेस भी हैं, कुछ ऐसी चीजें हैं जिसकी तहकीकात होनी चाहिए। एमक्यूएम के हमारे दोस्तों ने कल कहा कि एक बच्चे की हलाकत हो गई है, हमें जाहिर परेशानी हुई, खुदा न खास्ता इस वाक़े में ये ना हुआ हो
پھر انہوں نے کہا کہ کسی ایک ان کے ساتھی کی آنکھ ضائع ہو گئی ہے، ہم اس پہ بھی پریشان ہوئے، خدا نخواستہ کہیں یہ نہ ہو گیا ہو۔ انہوں نے کہا کہ ہمارے سینکڑوں کارکن اور خواتین جو ہیں وہ گرفتار کر لی گئی ہیں، ہمیں یقیناً اس پہ بھی پریشانی ہوئی۔ پھر آخر میں ایک یہ بھی آیا کہ جی ایک اسلم صاحب ہیں، ان کی ہلاکت ہو گئی ہے پولیس کے تشدد سے، ہم یقیناً پریشان ہوئے۔ ہم نے اس وقت کوشش کی کہ ہم ذرا ان چیزوں کو سارٹ آؤٹ کرنے کی کوشش کریں، تلاش کریں کہ چیزیں ہیں کیسی۔ تو ہمارے پاس بہت ساری چیزیں ہیں جس سے ایم کیو ایم کے بہت سارے یہ جو الزامات ہیں ہم پر وہ درست نہیں تھے، لیکن یقیناً اب وہ کہیں گے کہ ٹھیک تھے، ہم کہیں گے کہ غلط تھا، تو بہتر طریقہ تو ان کا یہی ہے کہ ایک انکوائری ہو جائے۔ اس انکوائری میں ایم کیو ایم کے جو لوگ ہیں جو آ کے اسٹیٹمنٹ دینا چاہتے ہیں یقیناً ان کو بلایا جائے گا، پوچھا جائے گا، ان کا نقطہ نظر بھی سنا جائے گا، جو ایڈمنسٹریشن موجود تھی ان کی بات بھی سنی جائے گی، اور پھر جو فیکٹس اور شواہد ان کے پاس موجود ہیں وہ بھی سامنے رکھے جائیں گے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ کوئی نہ کوئی اس کا نتیجہ ضرور نکلے گا، لیکن یہ ذمہ داری پولیس کے اوپر بھی فکس ہو سکتی ہے، جنہوں نے اگر کوئی ایکسٹرا ایکسس فورس یوز کی ہے، خواتین کے ساتھ زیادتی کی ہے، کہیں کسی پر تشدد ہو گیا غلط سے، تو اس کی بالکل سزا ان کو ملنی چاہیے۔ لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس بات کو بھی ایک طرف ہونا چاہیے کہ کیا یہ جو واقعہ ہوا کیا ہم اس سے بچ سکتے تھے، تو اس کے بچنے کے کیا طریقے تھے، اور اس میں کیا کوتاہی سندھ حکومت کی طرف سے ہوئی اور کیا کوتاہی ایم کیو ایم کی طرف سے ہوئی۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں کھلے دل سے تسلیم کرنا چاہیے۔ میں جس طرح مان رہا ہوں چیف منسٹر نے مانا کہ یہ نہ ہوتا تو بہت اچھا تھا، لیکن ایم کیو ایم کو بھی کم از کم اتنا گریس ضرور شو کرنا چاہیے کہ اگر وہ جس طرح خود بتا رہے ہیں کہ ہم پچھلے 2 مہینوں سے احتجاج کر رہے ہیں، اس کا مطلب ہے کہیں رکاوٹ کسی نے نہیں ڈالی، جماعت اسلامی احتجاج کر رہی ہے، کہیں رکاوٹ کسی نے نہیں ڈالی۔ پی ایس پی نے اناؤنس کیا کہ ہم پریس کلب سے سی ایم ہاؤس پہ آئیں گے 30 تاریخ کو، ہمارا اگلے دن ہمارے لوگ ان کے پاس چلے گئے اور ان کو یہ بتانے گئے کہ برائے مہربانی آپ سی ایم ہاؤس کی طرف نہ آئیے، اور سی ایم ہاؤس ایشو نہیں ہے ارشد بھائی، یہاں ہوتے رہے مظاہرے، دھرنے بھی ہوتے رہے، کوئی ایشو نہیں بنتا، لیکن اس وقت جو ہمارے لیے مسئلہ ہے وہ چیف منسٹر ہاؤس کے برابر میں وہ ہوٹلز ہیں جہاں پر ہائی سیکیورٹی الرٹ جو ہے وہ ڈکلیئر ہوئی ہے، تو وہاں پر کوئی بھی جماعت آئے گی ہم ان کو منت بھی کریں گے، ریکویسٹ بھی کریں گے۔ اگر ایم کیو بھی اناؤنس کرتی کہ ہم نے سی ایم ہاؤس آنا ہے تو یقیناً ہم جا کر ان کے پیر پکڑ دے کے خدا کے واسطے سی ایم ہاؤس بتائیں، کہیں اور چلے جائیے، ہم آپ کے پاس آ جائیں گے، لیکن ہوا یہ کہ بغیر بتائی آگے۔ میں اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل۔ اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ۔ باموثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں، تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ ARY نیوز۔ پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک، تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر۔